जिसमें सबसे पहले दुआ की गई कि जो भी इस कोविड-19 और इस वायरस की वजह से इस दुनिया से गए हैं और वो भी, और उसके साथ साथ जो डॉक्टर हजरात ख़ास तौर पर जो मेडिकल से वाबस्ता हैं, उन सबको खिराज तहसीन भी पेश किया गया। और जो उनके लवाहिकीन हैं उनके साथ इज़हार हमदर्दी, और उनके लिए भी सीएम साहब ने एक फ़ंड मुख्तस कर रहे हैं ताकि उनका मुकम्मल तौर पर ख्याल रखा जा सके। इसलिए जो मुसलमान थे उनके लिए दुआ की गई और जो गैर मुस्लिम हैं उनके लिए 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। और लॉ में अमेंडमेंट भी की गई, कुछ ऑर्डिनेंस के लिए, कुछ दीगर चीज़ों के लिए, जिसके लिए मुर्तज़ा वहाब साहब आपको ज़रूर अप्राइज करेंगे, बताएंगे पूरी एक तफसील। एक और चीज़ जो बहुत बड़ा एक थ्रेट और आ रहा है इसके साथ साथ, वो है लोकस्ट का, जो एक ग्रेट थ्रेट है हमारे मुख्तलिफ डिवीजन्स में, और जिसके तहत फेडरल गवर्नमेंट ने कोई 6 मार्च को एक मीटिंग भी की थी प्राइम मिनिस्टर साहब की मौजूदगी में, जिसमें कहा गया था कि 1 अप्रैल से एरियल स्प्रे किया जाएगा डेजर्ट और दीगर एरियाज़ में, लेकिन उस पर भी अमल नहीं हुआ। वो बहुत एक तशवीशनाक बात है जिस पे हमें फौरी तौर पर अमल करना है, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा नुकसान का अंदेशा है। और आज ये भी फैसला किया गया कि कैबिनेट मेंबर्स जो हैं वो 1 माह की तनख्वाह तो पहले ही दे चुके हैं, जो वो फंड है, लेकिन अप्रैल, मई और जून की तनख्वाह नहीं लेंगे, क्योंकि जो इस वक्त हमें बताया गया, आज फाइनेंस वालों ने भी ब्रीफिंग दी कि बहुत ज़्यादा उस पर भी हमें कटौती है, ख़ास तौर पर 28% के करीब तो फेडरल गवर्नमेंट से हमें कम मिले हैं आज के दिन तक, और मज़ीद भी आगे उसमें इजाफा होने का ख़दशा है। और इसी तरह हमारी अपनी भी 35% कम जो हैं वो रिकवरीज हुई हैं, और मज़ीद भी कम होने का इम्कान है, क्योंकि हम लोग टैक्स में और एसआरबी की तरफ से मुख्तलिफ कारोबार हजरात को उसमें हम लोग बहुत बड़ी दे रहे हैं, रिलीफ दे रहे हैं, छूट दे रहे हैं, और वो इन माह में, तो इसलिए ये इश्यूज हमें दरपेश हैं। एक और इशू था जो हमारी फूड की प्रोक्योरमेंट चल रही है, उसके लिए भी जो फूड एक्ट है 1958 का, उसके तहत क्रैक डाउन किया जाएगा ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं, या फिर बैनल सूबाई भी कुछ शिकायत सामने आई हैं कि बहुत बड़ा एक माफिया उसमें काम कर रहा है, तो उन सब से बहुत सख्ती से निपटा जाएगा। तो मैं ये वो इश्यूज थे जो आपके सामने पेश करने थे। और फिर लोड शेडिंग के इलेक्ट्रिक, हेस्को और सेप्को की तरफ से, उस पर भी बहुत सीरियस कंसर्न थे कैबिनेट के, और सीएम साहब ने कहा चीफ सेक्रेटरी साहब को कि आप उन्हें लिखें कि इस दिनों में एक तो लॉकडाउन भी है, फिर रमज़ान शरीफ भी है, तो इस तरह नहीं होना चाहिए और लोड शेडिंग कहीं भी ना हो। तो ये कुछ चीज़ें थी जो आपसे शेयर करनी थी। मज़ीद जो ऑर्डिनेंस और जो लॉ में अमेंडमेंट आई हैं उसके लिए मुर्तज़ा साहब आपको ब्रीफ करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सिंध हुकूमत ने 3 कवानीन के मुसव्वदे थे जिसके ऊपर बात की और उसकी मंजूरी दी गई। पहला कानूनी मुसव्वदा था सिंध एपिडेमिक डिजीज़ एक्ट 2014। जैसा कि आप तमाम दोस्त जानते हैं, जब से पेंडेमिक फैला है, सिंध हुकूमत गाहे बगाहे जो फैसले करती चली आ रही है वो इस कानून के तहत इशू किया गया है, लेकिन उसकी सज़ा बड़ी कम थी माजी में। तो पहला फैसला ये किया गया कि उसकी सज़ा को सख्त बनाया गया है, और माजी में
फाइनेंशियल पेनल्टी सिर्फ 600 रुपए थी इसकी पाकिस्तान पीनल कोड के तहत सेक्शन 188 के तहत। तो उस क्लॉज को डिलीट करके एक नया क्लॉज ऐड किया गया है जिसके अंदर सजा को 10 लाख तक इम्पोज किया जा सकता है। ये मैक्सिमम अमाउंट है 10 लाख। अगर सिवेरिटी ऐसी है, अगर कानून की खिलाफ वर्जी इतनी बड़ी है जिसके अंदर बड़ा जुर्माना होना चाहिए तो 10 लाख तक जा सकता है। अगर नॉर्मल कोई ऑफेंस है तो जुर्माना जो है वो कम भी रह सकता है। ये इख्तियार डिप्टी कमिश्नर्स को, असिस्टेंट कमिश्नर्स को और बाकी जो हुकूमत जिन अफसरान को ये इख्तियार देना चाहती है उसको नोटिफाई करने का इख्तियार दिया गया है। तो आज इस ऑर्डिनेंस की मंजूरी दे दी गई और इंशाल्लाह आज शाम तक ये ऑर्डिनेंस गवर्नर सिंध को भिजवा दिया जाएगा ताकि उनकी मंजूरी के बाद ये अगले 120 रोज के लिए सूबा सिंध के अंदर नाफिजुल अमल होगा। दूसरा एक बहुत ही बड़ा मुफस्सिल ऑर्डिनेंस हमने ड्राफ्ट किया था जिसका नाम है सिंध कोविड इमरजेंसी ऑर्डिनेंस 2020। इसके अंदर 5 मोटे मोटे बड़े नुकात थे जिनको एड्रेस किया गया है। ये वो नुकात हैं जिनके बारे में सिंध हुकूमत माजी में फैसला करती आई है। 26 फरवरी के बाद वजीर आला सिंध ने और हमारे मुख्तलिफ महकमों ने ऐसे ऐलानात किए हैं तो उनको एक ऑर्डिनेंस की शक्ल में मुरतब किया गया है। मैं वो जो इशूज हैं वो आपके सामने हाईलाइट कर देता हूं। पहला इशू उसके अंदर किराए के जो घर हैं, दफातर हैं, दुकानें हैं, उसके हवाले से फैसला किया गया है कि 50,000 से कम किराए वालों के साथ रेंट नहीं लिया जाएगा फिलहाल, और जिनका रेंट 50,000 से ऊपर है उनको 50% का वेवर दिया जाएगा। ये 50% का जो वेवर दिया जा रहा है ये खत्म नहीं कर रहे, इसको डेफर किया जा रहा है ताकि आइंदा आने वाले दिनों में जब हालात बेहतर होते हैं तो लोग अपने मालिक मकान को ये पैसे दे पाएंगे। मैं वाजे करना चाहूंगा कि इस कानून का इतलाक उन लोगों के ऊपर नहीं होगा जहां पर मालिक मकान बेवा है, सीनियर सिटीजन है या डिफरेंटली एबल्ड है। इन 3 कैटेगरीज को एग्जेम्प्ट किया गया है, यानी कि अगर मिल्कियत इन 3 लोगों में से किसी की है तो यह इतलाक इसके ऊपर नहीं होगा। अगर किसी और शख्स का है तो वो मैंने आपको बताया 50,000 से कम पे 50% डेफर कर दिया जाएगा, 100% डेफर कर दिया जाएगा, और 50,000 से जो ऊपर रेंट है उसको 50% डेफर किया जाएगा। दूसरा फैसला जो सिंध हुकूमत ने किया वो यूटिलिटी बिल्स के हवाले से किया है। पानी के हवाले से हम ऑलरेडी नासिर शाह साहब अहकामात जारी कर चुके हैं कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड को कि जो रेजिडेंशियल कंज्यूमर्स हैं उनसे बिल ना लिए जाएं, और अभी तक किसी भी रेजिडेंशियल कंज्यूमर से जब से ये कोरोना की इमरजेंसी आई है तब से पैसे नहीं लिए गए। ये फैसला किया गया है कि आइंदा भी ये पैसे उनसे रिकवर नहीं किए जाएंगे। और बिजली और गैस के बिलों के हवाले से भी ये ऑर्डिनेंस में इस प्रोविजन को डाला गया है कि हेस्को सेप्को के इलेक्ट्रिक जो है वो पैसों को चार्ज नहीं करेगी। उसका एक स्लैब तय किया गया है। उस स्लैब के अंदर जो बिल्कुल ही लोएस्ट टीयर पे आते हैं, जो कम यूनिट्स यूज करते हैं, उनको मुकम्मल चार्ज नहीं किया जाएगा, और ज्यों ज्यों आप ऊपर जाते जाएंगे तो चार्ज कर पाएंगे। इसके अलावा कम का लेवल क्या है मैं आपको बता देता हूं। जी 1 से लेकर 260 यूनिट पर बिल नहीं लिया जाएगा। 261 से 350 यूनिट तक 25%, 351 से 450 यूनिट तक 50%, और 450 यूनिट से ऊपर जो है वो पूरा बिल देगा। तो इस स्लैब से आपको अंदाजा हो रहा है कि गरीब आदमी को, जो मुतवस्सित तबका है, उसको रिलीफ देने के लिए इस ऑर्डिनेंस को इशू किया गया है। तीसरा जो इशू जिसके अंदर एड्रेस किया गया वो नौकरियों के हवाले से है कि ये खबरें बड़ी मंजर आम पे आई हैं कि लोगों को नौकरियों से बेदखल किया जा रहा है। इस हवाले से लेबर डिपार्टमेंट ने SOPs इशू की थी, अहकामात जारी किए थे कि किसी शख्स को नौकरी से बेदखल नहीं किया जाएगा, उसकी तनख्वाह भी उसको दी जाएगी। तो आज फैसला ये किया गया है कि ना सिर्फ लोगों को निकाला नहीं जाएगा, लेकिन हमें इस बात का तदारुक है कि जो एम्प्लॉयर है, जो तनख्वाह देता है, उसको भी माली मुश्किलात का सामना है। तो इसलिए सिंध हुकूमत ने स्लैब्स मुतय्यन किए हैं कि जिन लोगों की तनख्वाह 50,000 से कम है उनकी तनख्वाह पूरी दी जाएगी, जिनकी तनख्वाह 50,000 से ऊपर है उनको स्लैब में बाइफरकेट किया गया है और उनकी कटौती एम्प्लॉयर कर पाएगा। इसको करने का बुनियादी मकसद यही है ताकि सारा बर्डन जो है वो एम्प्लॉयर के ऊपर ना जाए। जो बिल्कुल ही गरीब लोग हैं, जिनके लिए गुजर बसर सिर्फ तनख्वाह से होता है, जिनके लिए वो पैसा बहुत जरूरी है, उनको मैक्सिमम रिलीफ देने की
کوشش کی گئی ہے. چوتھا ایشو جو قانونی آبلیگیشن ہے لوگوں کی، وہ جیسا کہ آپ سب سمجھتے ہیں کہ لوگ اگریمنٹس کرتے ہیں، اس اگریمنٹ کے اندر ٹائم فریم لکھا ہوا ہوتا ہے کہ کتنے دن کے اندر اس کانٹریکٹ کو عمل درآمد کرنا ہوگا. تو آج کل کے موجودہ حالات میں اس چیز کو فلفل کرنا مشکل ہے. تو یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ جب تک کرونا وائرس کی یہ ایمرجنسی اور یہ ایمرجنسی کا ٹائم پیریڈ سندھ حکومت متعین کرے گی، نوٹیفائی کرے گی، اس دوران اس ٹائم پیریڈ کا اطلاق نہیں ہوگا. جیسے ہی ایمرجنسی کو لفٹ کر دیا جائے گا، اس پرسکرائب پیریڈ کو لفٹ کر دیا جائے گا، اس کے 30 روز کے اندر اندر لوگوں کو اپنے واجبات بھی کلیئر کرنے ہوں گے، اپنے کانٹریکچل کمٹمنٹس کو پورا کرنا ہوگا. اور اگر کسی شخص کو عدالت میں کیس فائل کرنا ہے تو وہ بھی اس سے مستفید استفادہ حاصل کر سکے گا. آخری چیز وہ تعلیمی اداروں کے حوالے سے سندھ حکومت نے فیصلہ کیا تھا کہ جو تعلیمی ادارے ہیں وہ 80% اپنی فی چارج کر پائیں گے، 20% وہ فی چارج نہیں کریں گے. پچھلے دنوں آپ سب جانتے ہیں کہ سندھ حکومت کے اس فیصلے کے بعد جب ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے وہ ڈائریکشنز تعلیمی اداروں کو ایشو کی تو کچھ تعلیمی ادارے عدالت میں گئے، انہوں نے عدالت سے رجوع کیا اور ایک قانونی ایشو اس کے اوپر چل رہا ہے. تو اس حوالے سے اس آرڈیننس کے اندر اس چیز کو بھی میک شور کیا گیا ہے کہ اس کو قانونی شکل دی جائے کہ تعلیمی ادارے 20% ڈسکاؤنٹ جو ہیں اپنے طلباء کو دیں گے. میں یہ واضح کرنا چاہوں گا اس کی لاجک بھی، کیونکہ بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اسکول یہ خرچہ کیسے بیئر کرے گا. اسکول کو آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے اساتذہ جو اپنے امپلائیز ہیں ان کی تنخواہ پوری دے، پھر لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ فیس وہ 80% چارج کریں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں صوبہ سندھ کے اندر 26 فروری سے اسکول بند ہیں، تعلیمی مراکز بند ہیں. اس دوران کا بجلی، پانی، گیس کا کوئی خرچہ نہیں ہو رہا. یہ جو سارے آپ کے ایکسپینڈیچرز ہوتے ہیں اس کے اندر کمی نیچرلی ہوئی ہے. تو اس لیے یہ 20% ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے پروپوز کیا تھا کہ یہ ریزنیبل اماؤنٹ ہے، چونکہ ان کے یہ تمام اخراجات نہیں ہو رہے اس لیے وہ 20% بیئر کر سکتے ہیں. اس لیے سندھ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے اور اس بات کی بھی منظوری دے دی گئی ہے. آخری چیز جو اس آرڈیننس کے اندر جو بہت ہی اہم ہے میں سمجھتا ہوں وہ ہورڈنگ کے حوالے سے اور پرائسز کے حوالے سے، کہ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ جب سے یہ ایمرجنسی آئی ہے تو کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اس ایمرجنسی میں فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے، پیسے بنانے کی کوشش کی ہے. وہ جو ضروری اشیاء ہیں ان کو وہ ہولڈ کر رہے ہیں، چھپا رہے ہیں اور قیمتوں میں اضافہ کر رہے ہیں. تو اس سلسلے کے حوالے سے بھی سندھ حکومت نے فیصلہ کیا کہ اس آرڈیننس کے اندر ہولڈنگ اور پرائس فکسیشن کے حوالے سے بھی چیزوں کو ڈال دیا گیا ہے تاکہ جو شخص اب ہولڈنگ کرے گا، پرائسز کو بیجا اعتبار سے بڑھائے گا، اس کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی. اور جیسا کہ میں نے گزارش کی کہ اس کی سزا 10 لاکھ روپے تک جاتی ہے، تو جو شخص اس قانون کی خلاف ورزی کرے گا اس کے اوپر 10 لاکھ روپے تک کا جرمانہ بھی دیا جا سکے گا. یہ آرڈیننس انشاءاللہ آج کابینہ کی منظوری کے بعد گورنر صاحب کو بھجوا دیا جائے گا آئین کے آرٹیکل 128 کے تحت. اور گورنر صاحب سے ہم امید کریں گے کہ سندھ کے عوام کے بہتر مفاد میں، وسیع تر مفاد میں فوری طور پر اس آرڈیننس کے اوپر وہ دستخط کر دیں گے. اور ایک بار جب ان کا دستخط ہو جاتا ہے تو یہ نافذ العمل ہو جائے گا 120 روز کے لیے. ہم نے اپنے تعلیمی اداروں کے حوالے سے جو رولز ہیں 2005 کے اس میں بھی ایک ترمیم کی ہے، اور ترمیم اگین اسکول کی فیس کے حوالے سے ہے، وہ بھی کابینہ نے اپروو کر دیا اور اس کا بھی نوٹیفیکیشن اب سے کچھ دیر میں انشاءاللہ ایشو کر دیا جائے گا. یہ نوٹیفیکیشن بھی فیس کے حوالے سے ہے کہ 80% وہ فیس چارج کر سکتے ہیں، 20% ان کو ڈسکاؤنٹ دینا پڑے گا. میں یہاں پر چونکہ ایک قانونی مسئلہ رائز ہوا ہے، میں یہ واضح کرنا چاہوں گا کہ سندھ کے اندر تقریباً 80 سے 85% اسکولوں نے سندھ حکومت کے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اس فیصلے کی تعمیل کی ہے. اور میں آپ کے توسط سے ان تمام تعلیمی اداروں کا سندھ کی عوام کے بہاف پہ، سندھ حکومت کے بہاف پر شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ نے اس مشکل وقت میں اپنی حکومت کا ساتھ دیا، آپ نے اپنی عوام کا ساتھ دیا اور آپ نے پبلک کو، والدین کو 20% کا ڈسکاؤنٹ دیا. تو میں ایک بار پھر سندھ حکومت کے بہاف پہ، سندھ کی عوام کے بہاف پہ ان تمام اسکولوں کا شکر گزار ہوں. اور جو باقی 10-15% اسکولوں نے اس حکم کی تعمیل نہیں کی ان سے میں ایک بار پھر گزارش کرنا چاہوں گا، مؤدبانہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ سندھ کی عوام کے وسیع تر مفاد میں، بہترین مفاد میں، احساس بھائی چارگی کے تحت ان کو بھی اس حکم پر عمل درآمد کرنا چاہیے. اگر وہ نہیں کریں گے تو پھر جو قانونی آپشن سندھ حکومت کے پاس موجود ہیں وہ قانونی آپشنز کو استعمال کیا جائے گا ان کے خلاف. نہیں، تمام اسکولوں کے اندر 80% فیس چارج کر سکتے ہیں، 20% ان کو ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا. اب سوال جواب اگر ہیں تو ناصر شاہ صاحب اور میں موجود ہیں. ایک ہی بات، کرائے سے پہلے کہا کہ وہ نہیں لیا جائے گا، تو دکان کا یا گھر کا یا دونوں کرائے؟
اور اس کو کس طرح پابند کروائیں کہ کرایہ نہ لیا جائے، نمبر 1۔ اور تعلیمی اداروں میں صرف اسکول ہی کیوں، یونیورسٹیاں پرائیویٹ بڑی یونیورسٹی کی فیس زیادہ ہے، تو یونیورسٹیوں کو بھی کیا پابند کیا جائے کہ وہ بھی فیس میں کٹوتی کریں گے؟ دیکھیں ابھی جو عدالتی معاملہ چل رہا ہے وہ اسکولوں کے حوالے سے چل رہا ہے، چونکہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا نوٹیفیکیشن تھا جس کو انہوں نے چیلنج کیا۔ آپ کی جو یہ رائے ہے، آپ کا مشورہ ہے، سراکوں پہ اس کو بھی سندھ کابینہ میں ریز کیا جا سکتا ہے اور اس معاملے کو بھی ایڈریس کیا جا سکتا ہے، بٹ اسکولوں کے حوالے سے یہ فیصلہ کیا جا چکا ہے۔ جہاں تک گھر ہیں، دکان ہے، دفاتر ہیں، میں نے آپ کو بتا دیا کہ رینٹ کے حوالے سے یہ ڈیفر کیا جا رہا ہے، یہ اس رینٹ کو معاف نہیں کیا جا رہا، اس کو ڈیفر کیا جا رہا ہے۔ آئندہ آنے والے وقتوں میں جب حالات بہتر ہوں گے تو مالک مکان یہ پیسے لے سکتے ہیں۔ اور میں آپ کو یہ واضح کرنا چاہوں گا کہ جب سے وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ اعلان کیا تھا، بہت سارے ایسے مالک مکان ہیں جنہوں نے اس فیصلے کو امپلیمنٹ کیا ہے، اس کو فالو کیا ہے۔ ہم شکر گزار ہیں ان کے کہ انہوں نے سندھ حکومت کے اس فیصلے کو امپلیمنٹ کرنے میں اپنا کردار ادا کیا۔ ایک چیز میں مس کر گیا تھا کہ ایسے کرایہ دار جو کہ سمجھتے ہیں کہ وہ کرایہ دے سکتے ہیں، یا ایسے امپلائر جو سمجھتے ہیں وہ اپنی کمپلیٹ تنخواہ دے سکتے ہیں، تو اس قانون کا اطلاق ان لوگوں کے اوپر نہیں ہوگا۔ یہ جو شخص سمجھتا ہے کہ اس کی استطاعت ہے اپنی تنخواہ پے کرنے کی، اس کی استطاعت ہے کرایہ ادا کرنے کی، تو قانون کا اطلاق ان لوگوں کے اوپر نہیں ہوگا، باقی لوگوں پر۔ اچھا میری صاحب یہ بتا دیں کہ ٹیسٹنگ کیپیسٹی کے حوالے سے آپ لوگوں نے بات کی تھی، اس وقت کراچی میں روزانہ کی بنیادوں پر کیسز میں بہت زیادہ اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ایک تو آپ لوگوں نے ایک متمنی اپنائی تھی کہ مختلف یونیورسٹیز کو سیل کیا جا رہا تھا، وہ بھی آپ لوگوں نے ختم کر دیا۔ اب پھر ٹیسٹنگ کی آپ نے بات کی تھی کہ ٹیسٹنگ کیپیسٹی کو ہم بڑھا رہے ہیں، لیکن چونکہ 5000 تک بڑھ گئی ہے، لیکن پھر بھی 3000 2500 ٹیسٹ آپ کر رہے ہیں، تو یہ مطلب اس کی وجہ سے کیسز روز بروز جو ہے نا بڑھتے جا رہے ہیں۔ کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کراچی کو خاص طور پر فوکس کیا جا رہا ہے، کیونکہ سب سے زیادہ کراچی میں کیسز جو ہے نا وہ بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟ اچھا، میں پہلے آپ کے اس تاثر کی تصحیح کرنا چاہوں گا۔ سندھ حکومت صرف کراچی پر فوکس نہیں کر رہی ہے، صوبہ سندھ میں جہاں کہیں سے کیسز آئیڈینٹیفائی ہو رہے ہیں، کسی شخص کے سمٹمز ڈیولپ ہوتے ہیں، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی ٹیم ان کے پاس جاتی ہے، ان کے ٹیسٹ لیے جاتے ہیں، اور وہ رپورٹ جو ہیں صرف کراچی میں اگین ٹیسٹ نہیں ہو رہے، کراچی میں بھی ہو رہے ہیں، حیدرآباد میں، جامشورو میں، گمبٹ میں۔ انشاءاللہ لاڑکانہ کی لیبارٹری ہماری فکس ہو چکی ہے، بن چکی ہے، وہاں مشینیں سندھ حکومت پہنچا چکی ہے، اس کی اس وقت ویلیڈیشن چل رہی ہے۔ اگلے 2 سے 3 روز میں انشاءاللہ لاڑکانہ میں بھی ٹیسٹنگ کا پروسیس سٹارٹ ہو جائے گا۔ یہ جو آپ نے کیسز میں اضافے کا ذکر کیا، دیکھیں جہاں جہاں ٹیسٹ کیا جائے گا کیسز آپ کو آئیڈینٹیفائی ہوں گے، اور 11 سے 12% یہ چیز آ رہی ہے، تو آپ ٹیسٹوں پہ فوکس نہ کریں۔ میں سمجھتا ہوں کیسز میں اضافہ اس لیے ہو رہا ہے کہ لاک ڈاؤن کو متاثر کیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کیسوں میں اس لیے اضافہ ہوا ہے کہ لوگوں نے لاک ڈاؤن کو وائلیٹ کیا، اور اس لیے بار بار سندھ حکومت کہ چاہے وزیر اعلیٰ ہوں، ہمارے باقی وزراء ہوں، بار بار جب میڈیا پر آ کے بات کرتے ہیں ہم اس بات پر زور دیتے ہیں، ہم لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ یہ جو لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا تھا یہ ناگزیر تھا، یہ فیصلہ عوام کے وسیع تر مفاد میں کیا تھا، اور سندھ حکومت نے عوام کو اس وائرس سے بچانے کے لیے یہ فیصلہ کیا تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں آپ کے میڈیا کے دوستوں کے توسط سے یہی میسج سندھ کی عوام کو جانا چاہیے، بلکہ پاکستان کی عوام کو جانا چاہیے کہ اگر ہم اپنے آپ کو آئسولیٹ کریں گے، گھروں میں رکھیں گے، تو زیادہ بہتر طریقے سے ہم اس کے جو مثبت اثرات ہیں ان کو فیس کر پائیں گے۔ کل میں نے ایک میسج دیا تھا کہ صوبہ سندھ کے اندر 182 بچے ہیں 10 سال سے کم عمر جن کو کرونا وائرس کا کیس پازیٹیو آیا ہے۔ تقریباً 800 افراد ایسے ہیں جن کی 60 سال سے عمر بڑی ہے جن کے کرونا وائرس کے کیس ہیں۔ بچے تو اسکول اس وقت نہیں جا رہے، بچے تو باہر نہیں نکل رہے، جو 60 سال سے اوپر افراد ہیں وہ ریٹائرڈ لسٹ میں آتے ہیں، وہ تو اپنے دفاتر نہیں جا رہے، لیکن اس کے باوجود ان کے کیس پازیٹیو ہو رہے ہیں۔ اس کا مطلب کیا کہ اگر میں گھر سے باہر نکل رہا ہوں، آپ گھر سے باہر نکل رہے ہیں، ہم لوگ گھروں سے باہر نکل رہے ہیں اور ہم اپنی احتیاط کو فالو نہیں کر رہے، ہم ایس او پیز کو فالو نہیں کر رہے، تو ہم جب گھر پہنچتے ہیں تو ہم وہ وائرس کو اپنے بڑوں کو ٹرانسمٹ کرتے ہیں، اپنے بچوں کو ٹرانسمٹ کرتے ہیں۔ اس لیے سندھ حکومت بار بار اس بات پر زور دیتی آئی ہے کہ ہمارے سب کے وسیع تر مفاد میں ہے کہ ہم آئسولیشن کی پالیسی کو فالو کریں، ایس او پیز کو فالو کریں، لاک ڈاؤن کو فالو کریں۔ یقین جانیں ہمیں خوشی نہیں ہے یہ ریسٹرکشنز لگا کے، یہ مشکل فیصلے ہیں، لیکن یہ مشکل فیصلے آپ کے وسیع تر بہترین مفاد میں کیے گئے۔ آپ کی کوآپریشن کے بغیر، آپ کی مدد کے بغیر ہم ان فیصلوں کو کبھی بھی امپلیمنٹ نہیں کر پائیں گے۔ بجلی کی بات کی، اس پر رعایت کی جائے گی، تو اس سے قبل جو ہے یہ باقی اداروں نے پاور ڈویژن نے رد عمل بھی ظاہر کیا کہ آپ سندھ حکومت نہیں کر سکتی، تو پھر آپ کس طرح اس کو امپلیمنٹ کروائیں گے؟ سر اس میں ایڈ کیجیے گا کہ الیکٹرک نے چالاکی یہ کی ہے کہ ابھی بل بھیجنا شروع کر دیا اور 2 مہینوں کے بل وہ ریڈنگ کے ساتھ، یعنی کہ جس کے 150 تھا
दूसरे महीने का 150 300 करके उसके ऊपर सरप्लस चार्जेस करके आप भेजना शुरू कर दिए। उन्होंने मैसेज भी आ रहे हैं कि जी आप लाजमी भरे वरना डिस्कनेक्शन हो जाएगा। अच्छा, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूं आपने जो ये सवाल पूछा। गोया आपके सवाल से जो मैं मतन अखज़ कर रहा हूं वो ये कि सिंध हुकूमत अवाम को रिलीफ देना चाहती है, वफाकी हुकूमत रिलीफ नहीं देना चाहती। तो मैं शुक्रगुजार हूं आपका कि आपने इस पॉइंट को हाईलाइट कर दिया। हम तो बार बार कह रहे हैं ये कि हमारी जो जो फैसले हैं वो अवाम के बेहतरीन वसीतर मफाद में सिंध हुकूमत ने फैसला दिया ताकि गरीब आदमी को रिलीफ दे सके, तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दे सके। अगर फेडरल गवर्नमेंट ये कहती है कि सिंध हुकूमत का ये फैसला गलत है तो मैं समझता हूं उनको भी इसकी नजरसानी करनी चाहिए। हम इस वक्त कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग पे, हम कोई वफाक सूबों के इख्तलाफात में बिलीव नहीं करते। हम समझते हैं हम सब 22 करोड़ पाकिस्तानी कोरोना वायरस की वबा से निमटने के लिए एक ही मिशन पर निकले हुए, हम सबको मिलकर काम करने की जरूरत है। अगर सिंध हुकूमत ने यह ऐलान किया है जो आवाम के बेहतरीन मफाद में, तो मैं समझता हूं वफाकी हुकूमत को हमारे इस ऐलान का खैर मकदम करना चाहिए, हमें सपोर्ट करना चाहिए और इसी तरह के काम में हमारी मदद करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। ताजरों ने ऑनलाइन खरीदारी की बात की है और वो एतराज है उनको कि ऑनलाइन से सब ताजरों को फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा। एक सवाल तो ये है। दूसरा, आपने ऑर्डिनेंस में गैस और बिजली की बिलिंग की बात की है, जबकि वफाकी हुकूमत क्या उससे कोऑर्डिनेशन आपकी हुई है, किस तरह उसका स्टेटस क्या है लीगल? आपके जो दूसरे सवाल का जवाब मैं पहले ही दे चुका हूं। तो अगर आप सिंध की आवाम को ये बताना चाहते हैं कि सूबा सिंध का जो हुकूमत का फैसला है जो कि सिंध की आवाम के बेहतरीन मफाद में, उसे वफाकी हुकूमत अग्री नहीं करती, तो लेट द फेडरल गवर्नमेंट से दैट। हम समझते हैं कि इस डिफिकल्ट वक्त पे हर हुकूमत को काम करने की जरूरत है ताकि आवाम को आप बेनिफिट दे सकें। और मैं तो आज ये आपके तवज्जो से ऐलान करना चाहूंगा, ये रिलीफ पाकिस्तान भर में देनी चाहिए ताकि जो गरीब तबका है, तनख्वाहदार तबका है, उसको आप मुश्किल वक्त में सपोर्ट कर सकें। जहां तक आपने दुकानों के हवाले से बात की, मैं जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं कि जो दुकानों के हवाले से सिंध हुकूमत ने फैसला किया है वो तमाम ताजिर बिरादरी को कंसल्ट करने के बाद किया, उनकी रजामंदी के बाद किया। उन्होंने वजीर आला सिंध से एक नहीं 2 मुलाकातें की, हमारे वुज़रा से एक नहीं कई मुलाकातें की। कुछ मुलाकातों में मैं भी था, नासिर शाह साहब भी थे, और उन्होंने खुद सिंध हुकूमत के फैसलों को अप्रिशिएट किया था कि हम कोरोना वायरस की वबा से निमटने के लिए जिस तरह इकदाम उठा रहे हैं वो उनके अपने वसी मफाद में है। उन्होंने सिर्फ गुजारिश ये की थी कि कोई वे आउट देने की जरूरत है ताकि वो अपनी दुकान खोल सकें और किसी तरीके से कारोबार कर सके। ये तजवीज़ उन्हीं की तरफ से आई थी कि ऑनलाइन या फोन पर उनको कारोबार करने की इजाजत दी जाए। सिंध हुकूमत ने इस डिमांड से एक्सेप्ट किया, इस डिमांड से इत्तफाक किया। उसके बाद हमने उनकी मशावरत के बाद ये एसओपीज इशू किया और मैं समझता हूं आज से एसओपीज का इतलाक हो गया है। वी आर मूविंग इन द राइट डायरेक्शन। अल्लाह करे अगले 14-15 रोज में हालात और बेहतर हो जाएं, हम इस वबा को काबू पा लें तो सारी दुकानें खुल जाएं, हमें कोई एतराज नहीं है। लेकिन लोगों को ये समझने की जरूरत है कि हमें शौक नहीं है दुकानें बंद करने का, हमें शौक नहीं है दफातर बंद करने का। हम समझते हैं कि ये फैसले उन्हीं की भलाई के लिए हो रहे हैं, उन्हीं की बेहतरी के लिए कि उन्हें एहतियात करने की जरूरत है, इसलिए सिंध हुकूमत ने फैसले किए। अगर वो हमारा साथ देंगे, हमें सपोर्ट करेंगे, अवाम हमारा साथ देगी, तो यकीन जाने कोरोना वायरस की इस जंग में सिंध हुकूमत और बेहतर तरीके से, मुतहर्रिक तरीके से कामयाबी के साथ काम कर पाएगी। ये करके मैं आ रहा हूं। शिकायत आई आज जो सारा दिन अपडेट था कि इसके जो दूर दराज इलाके हैं, खैर बादशाह कोस्तान जाबलो एरियाज है यहाँ, अब वहाँ लोग तो गदा गाड़ी पे, ऊँट पे, डगा गाड़ी में इसमें लेके सामान जाते हैं या कोई दुकान से आके बाजार को उनको खरीदना पड़ता है। तो इस तरह के एरियाज है उनमें वो ऑनलाइन खरीदारी किस तरह करेगा? वहाँ तो मोबाइल बहुत सारे इलाके हैं जहाँ मोबाइल सिस्टम ही नहीं है। नहीं, फोन तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान के हर हिस्से में अब अल्हम्दुलिल्लाह अवेलेबल है। आप इंटरनेट पर ऑर्डर नहीं कर सकते तो आप फोन पर ऑर्डर कर सकते हैं। और मैं समझता हूं कि कोरोना वायरस भी वो कहते हैं ना, इट्स द न्यू वे ऑफ लिविंग नाउ। हम सबको रीएडजस्ट करना होगा, हम सबको अपनी आदतों को चेंज करना होगा। माजी में हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज रोज होती थी, दिन में 2-2, 3-3 बार आपसे बात करते थे, हम करीब बैठते थे। अब ऐसा नहीं हो रहा। तो हमें सबको अपनी आदत को चेंज करने की जरूरत है और मैं समझता हूँ यही मैसेज अगर मीडिया के थ्रू पब्लिक को जाएगा तो ज्यादा बेहतर तरीके से इस प्रॉब्लम को वो समझ पाएंगे। ये करके मैं आ रहा हूँ। तो सर फरमाइएगा कि आप ऑर्डिनेंस भेज रहे हैं गवर्नर हाउस को, गवर्नर हाउस ने पहले ही खदशात जाहिर कर दिए कि इसेंशियल सर्विसेज पर कमान नहीं है प्रोविंशियल गवर्नमेंट की। फरमाइएगा अगर वहां से अप्रूवल नहीं आती है तो उसके बाद आपके पास कानूनी क्या ऑप्शन होगा? और दूसरा, आपने साइबर क्राइम को भी खत लिखा है
मुख्तलिफ जो एक्टिविटीज इंटरनेट के थ्रू हो रही हैं उस पर कुछ स्टेक होल्डर्स का ख्याल है कि आप तनकीद से के खौफ के मारे ये खत लिख रहे हैं। अच्छा, मैं कौन सा जवाब पहले दूं, आप बताइए, स्पाइसी जवाब पहले दूं या? अच्छा देखिए, आपने जो ऑर्डिनेंस के हवाले से बात की, देखिए हमारा गिला यही है कि पहले चीज को देख लो, पढ़ लो, फिर जवाब दे दो। तो अभी तक उनके पास मुसव्वदा ज्ञान ही, उन्होंने कह दिया कि हम इससे इत्तफाक नहीं करते। मैं समझता हूँ इन अप्रोप्रिएट चीज़ है, पहले कागज़ को पढ़ लें। सिंध हुकूमत समझती है कि आवाम के बेहतरीन मफाद में, इसलिए ये फैसला हमारी काबीना ने किया है। सिंध के गवर्नर भी हमारे अपने गवर्नर हैं, तो मैं समझता हूँ उनको भी सिंध की आवाम की तकालीफ का उतना ही एहसास होगा। और हम पूरी उम्मीद है इंशाअल्लाह जब ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा उनके पास जाएगा तो सिंध की आवाम के बेहतरीन मफाद में उस मुसव्वदे से वो इत्तफाक करेंगे और वफाक को भी कन्विंस करेंगे कि उन्हें इत्तफाक करना चाहिए। अब जो आपने साइबर क्राइम के हवाले से बात की, मैं तो अपना कानूनी हक इस्तेमाल कर रहा हूँ कि अगर मेरी हुकूमत के खिलाफ, वो हुकूमत जो कि 26 फरवरी से नेक नियति के साथ काम कर रही है, वो हुकूमत जो कि जब बाकी वफाकी हुकूमत के वज़रा गायब थे, बाकी सियासी जो हमारे हरीफ हैं वो मैदान में नहीं थे, हमारा वज़ीर आला, हमारे वज़रा, हमारा हेल्थ डिपार्टमेंट, इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट, लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट मुतहरिक अंदाज से लोगों के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए काम कर रहा था। और आपने देखा कि दुनिया भर से उस काम की पजीराई आई, दुनिया भर से। ऑल ऑफ अ सडन पिछले कोई हफ्ते 10-12 रोज में एक नई कैंपेन प्रोपेगेंडा की स्टार्ट हुई हमारे खिलाफ। कुछ वफाकी वज़रा कराची आते हैं, इल्ज़ाम का निशाना बनाते हैं हमको, कोई 8 अरब कहता है, कोई 12 अरब कहता है, जो हक़ाइक़ के मुनाफी बात थी, हम खामोश रहे। हमने सनतें बंद की तो आवाम के वसीतर मफाद में, आपके वसीतर मफाद में की। हम पर इल्ज़ाम लगाया गया कि शायद हम सनतकारों से दुश्मनी कर रहे हैं। हमने सनतकारों की रिक्वेस्ट पे सनतों को खोलने का फैसला किया, वजीर आजम की रिक्वेस्ट पे सनतों को खोलने का फैसला किया, तो हम पे फिर इल्ज़ाम लग रहा है कि हम पैसे ले रहे हैं। तो हम क्या कह रहे हैं कि भाई शवाहिद अगर किसी के पास हैं, कल मैंने ये पैगाम दिया था परसों, और पैगाम दिए हुए 36 घंटे हो गए, अगर किसी शख्स के पास कोई शवाहिद है कि सिंध हुकूमत ने आपसे पैसे मांगे, हमारे किसी अफसर ने आपसे पैसे मांगे, हमारे किसी वजीर ने आपसे पैसे मांगे, तो बताइए। अभी तक 36 घंटों में मेरे पास तो इत्तला नहीं आई। आप लोग भी शहर में घूमते फिरते हैं, आपको किसी ने शवाहिद पेश किए? तो मैं समझता हूं इल्जाम लगाना बड़ा आसान है, किसी की जात के ऊपर पर्सनल अटैक करना बड़ा आसान है, लेकिन चीजों को प्रूफ करना गलत होता है। सिंध हुकूमत को दुख हुआ, और दुख इसलिए हुआ कि पिछले 60 रोज से हम मुल्क के अंदर कंसेंसस पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, हम नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये इकदामात आवाम के बेहतरीन वसीतर मफाद में। और अगर हम किसी भी सेक्टर को रियायत देते हैं तो रियायत वजीर आजम के कहने पर दी जा रही है, तो क्या मेरे लिए मुनासिब है यह कहना कि वजीर आजम ने किसी से पैसे लिए हैं? मैंने कोई इल्जाम लगाया इस तरह का कि वफाकी हुकूमत क्या कोई वेस्टेड इंटरेस्ट है इन सनतों को खोलने के लिए? वजीर आजम पाकिस्तान ने सूबों को रिक्वेस्ट की, हमारे वजीर आला ने वजीर आजम पाकिस्तान का एहतराम किया कि हां वजीर आजम साहब आपने ये बात की, हम SOPs के साथ इस चीज की इजाजत दे देते हैं। तो अगर ये एहसास सिंध की हुकूमत में है कि हम इल्जाम तराशी नहीं कर रहे, हम कर सकते हैं इल्जाम तराशी, हम इल्जाम तराशी नहीं कर रहे, हम एहतियात कर रहे हैं बात करने में, तो ये अगर एहतियात हमारे सियासी हरीफ भी करें इस वक्त पर और सियासी नुक्ताचीनी ना करें, इन हालात में जब आपको कौम को जोड़ने की जरूरत है, मुत्तहिद करने की जरूरत है, आप लोगों के अंदर तफरका पैदा कर रहे हैं, आप गलत बातें कर रहे हैं, इसलिए ये नोटिस भेजा गया, ये खत भेजा गया। ये हम चाहते तो पुलिस से इंक्वायरी करा लेते, हमने FIA को भेजा, वफाकी इदारा है, कोई इल्जाम नहीं। अल्लाह करे जिन लोगों ने जो आज बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं उनको वो मैसेजेस फॉरवर्ड करने से पहले सोच लेना चाहिए था कि किस कर्ब से सिंध हुकूमत भी गुजर रही है, हमारे वज़रा भी गुजर रहे हैं, हमारे घर वाले भी ये चीज फेस कर रहे हैं। तो मैं समझता हूं जो लोग नुक्ताचीनी करते हैं उनको जरा सोचने की जरूरत है। हमारे लिए बहुत आसान है हम फिंगर पॉइंटिंग स्टार्ट कर दें, लेकिन PTI के उन दोस्तों को सोचना चाहिए कि अगर मैं फिंगर पॉइंट करता हूं तो 4 उंगलियां 3 उंगलियां मैं अपने आप पर भी पॉइंट कर रहा हूं। हमारे भी एहसास हैं, हमारी भी जज्बात हैं, इस तरह इल्जाम तराशी ना करें इन हालात में। हम सबको मिलकर कोरोना वायरस की वबा से निमटने की जरूरत है। खुदारा कौम को तकसीम ना करें, कौम को तफरके में न डालें,
قوم کو متحد کر کے ایک نیریٹو دیں کہ یہ فیصلے ہم سب کے بہترین مفاد میں، کیونکہ کرونا وائرس پیپلز پارٹی پی ٹی آئی دیکھ کر نہیں آئے گا، کرونا وائرس چھوٹا بڑا امیر غریب دیکھ کر نہیں آئے گا، حکومت اپوزیشن دیکھ کر نہیں آئے گا. یا آپ کو بھی لگ سکتا ہے، مجھے بھی لگ سکتا ہے، آپ کے گھر والوں کو بھی لگ سکتا ہے، مجھے بھی لگ سکتا ہے. تو خدا را اس کے اوپر پوائنٹ سکورنگ نہ کریں. ہم نے اپنا قانونی حق استعمال کیا ہے، ایک وفاقی ادارے کو خط لکھا ہے اپنا قانونی حق استعمال کرتے ہوئے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ وہ وفاقی ادارہ ٹرانسپیرنٹلی اچھے طریقے سے میرٹ کے اوپر تحقیقات کرے گا، اور جن لوگوں نے یہ ڈس انفارمیشن پھیلائی ہے ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. یہ کر کے جب سے سندھ میں لاک ڈاؤن لگا ہے اس وقت سے بہت سارے احکامات حکومت کی جانب سے جاری کیے گئے، لیکن جو احکامات جاری کیے گئے ہمیشہ اس کی خلاف ورزی ہوئی، ابھی تک کوئی اس کے اوپر عمل درآمد پراپرلی نہیں ہو سکا. آپ سندھ حکومت نے کہا ڈبل سواری میں پابندی ہے، ٹرپل سواریاں چل رہی ہیں، کوئی اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہے. مارکیٹوں کا کہا گیا کہ مارکیٹوں میں رش نہ ہو 5 بجے تک ہو، لیکن مارکیٹوں میں اگر آپ جا کے اس وقت حالت دیکھیں تو انتہا سے زیادہ رش ہے. مساجد میں بڑے اجتماعات کا منع کیا گیا، بڑے اجتماعات بھی ہو رہے ہیں. سر سوشل میڈیا پہ آپ کے اوپر جو ہے وہ مذاق اڑایا جا رہا ہے آپ کا کہ سندھ میں کورونا جو ہے صبح 8 بجے سو جاتا ہے اور 5 بجے کے بعد جو ہے وہ دوبارہ جاگ جاتا ہے شام 5 بجے کا. تو یہ آپ آرڈرس کو جاری کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن ان پہ عمل درآمد کہیں نظر نہیں آ رہا ہے، اس پہ کیا کہیں؟ اچھا، تنقید کا نشانہ صرف سندھ حکومت یا پاکستان پیپلز پارٹی ہوتی ہے؟ کوئی پنجاب کے بارے میں، کے پی کے بارے میں کیوں نہیں بات ہوتی؟ مجھے سمجھ نہیں آتا. میرے خیال میں حالات وہاں پر اور زیادہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے سنگین ہیں. لیکن آپ نے سوال بڑا اہم کیا ہے. دیکھیں، ریاست اور عوام ایک ہی گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں. حکومت اور عوام ایک گاڑی میں ہماری سواری ہے. حکومت عوام کے بغیر کچھ نہیں کر سکتی، عوام حکومت کے بغیر کچھ نہیں کر سکتی. ہمیں مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. حکومت نے جو بھی اقدامات اٹھائے ہیں وہ عوام کے مفاد میں اٹھائے نا، ہمارا اپنا مفاد تو نہیں ہے. دیکھیں، ابھی ناصر شاہ صاحب بتا رہے تھے کہ جو کاروبار بند ہوئے ہمیں ٹیکس کلیکشن کا نقصان ہو رہا ہے، تو سندھ حکومت کو نقصان ہو رہا ہے اس کا، لیکن ہم نے فیصلہ عوام کے وسیع تر مفاد میں کیا. میں سمجھتا ہوں عوام کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ڈبل سواری پر پابندی کی گئی ہے تو عوام کی بھلائی کے لیے ہے. اگر دکانوں کے حوالے سے لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا گیا ہے تو عوام کی بھلائی کے لیے. اگر عوام خود اپنے انٹرسٹ کو وائلیٹ کرے گی، اگر خود اپنے انٹرسٹ کو بار بار نظر انداز کرے گی، تو میں سمجھتا ہوں یہ مناسب چیز نہیں ہے. اس لیے ہم بار بار کہتے ہیں کہ حکومت اور عوام کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے، اور میڈیا کو یہی میسج عوام کو دینا چاہیے کہ یہ فیصلہ عوام کی بھلائی کے لیے ہے، عوام کے بہترین مفاد میں. اگر وہ حکومت کا ساتھ دیں گے، آپ یقین جانیں وہ صرف حکومت کا ساتھ نہیں دے رہے ہوں گے، وہ اپنا ساتھ دے رہے ہوں گے، وہ اپنے بزرگوں کا ساتھ دے رہے ہوں گے، اپنے بچوں کا ساتھ دے رہے ہوں گے. میں نے آپ کو فگر دیا نا کہ 800 افراد 60 سال سے بڑی عمر کے ہیں، یہ تو باہر نہیں نکلے نا. 182 بچے ہیں 10 سال سے کم عمر، یہ بچے تو گھروں پر ہیں. ان کو وائرس کیسے لگائی ہے؟ ان کے ٹیسٹ کیسے پازیٹیو آئے؟ کیونکہ ان کے گھر سے کوئی شخص نکلا ہوگا، کسی نے ڈبل سواری کی ہوگی، کوئی بازار گیا ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں یہ احساس میڈیا کو ہماری مدد کرنی چاہیے تاکہ لوگوں کے اندر اس بات کی اور بہتر طریقے سے، مؤثر طریقے سے تلقین ہو سکے اور ہم مل کر یہ کام کر سکیں. حکومت اور پبلک اس میں پارٹنرز ہیں، ہم لوگ مل کر کام کریں گے، زیادہ مؤثر طریقے سے ایک دوسرے کی خدمت کر پائیں گے. یہ کر کے آپ اب آپ نے جو نیا آرڈیننس بنایا ہے اس میں کیا سزا کا قانون ہے جس کو کرنا مثبت ہے یا کوئی اور وبائی امراض میں مبتلا ہے اور خود کا خیال نہیں رکھتا باہر نکلتا تو کیا سزا؟ دیکھیں، یہ پیشنٹس کے حوالے سے اس آرڈیننس کے اندر کوئی بات نہیں کی گئی ہے. آرڈیننس کے حوالے سے جو فیصلے یا کرونا وائرس کے پیشنٹس کے حوالے سے جو 2014 کا ہمارا ایپیڈیمک ڈیزیزز ایکٹ ہے اس کے تحت مختلف آرڈرز جو ہیں ہوم ڈپارٹمنٹ ایشو کر رہا ہے، تو اس کا اطلاق اس طریقے سے کیا جائے گا. یہ جو آرڈیننس آج اپروول دی گئی ہے یہ ریلیف اورینٹڈ ہے کہ کس طریقے سے آپ جو لوگ اس وقت متاثر ہیں اس تمام ان فیصلوں سے، ان کو کس طریقے سے آپ ریلیف دے سکتے ہیں. جی آپ کرونا سے لڑ رہے ہیں، کل جو ہے کل سے یہ بات آ رہی ہے کہ NFC میں کٹ ڈال لیں اور پھر 18ویں ترمیم پر ضرب لینے کے لیے جو ہے وہ پر تولے جا رہے ہیں. کیا یہ پورے کرونا اتنی بڑی وبا ہے ان کو ابھی تک 18ویں ترمیم اور جو ہے NFC نظر آ رہا ہے اس کی بڑی جنگ سے نکلنے
हालत बदली है। आपने बताया कि अभी बहुत सारे टैक्स आपको मिल ही नहीं रहे, ऊपर से एनएफसी में कट मारा जाए और आपका आईनी हक 18वीं कानून छीन दी जाए, तो क्या ये सूबों को धकेला जा रहा है बगावत के लिए? अल्लाह ना करे जी। देखिए, मैं समझता हूँ, थोड़ा सा मैं समझाना चाहूँगा, आईनी एतबार से ये चीज़ हो नहीं सकती है। अगर वफाकी हुकूमत ये सोच भी रही है तो वफाकी हुकूमत के तो अपने हुकूमत के लाले हैं इस वक्त, उनके नंबर सिंपल मेजॉरिटी बड़ी मुश्किल से बनती है। आईनी एतबार से 2/3 अक्सरियत उनके पास नहीं है, और चूंकि 2/3 अक्सरियत उनके पास नहीं है तो ना 18वीं तरमीम के जो फैसले थे उनको वो ख़त्म कर सकते हैं, और ना एनएफसी के हवाले से। मैं ये वाजे करना चाहूँगा, मौजूदा आइन में लिखा हुआ है कि अगला एनएफसी अवार्ड जो है वो पिछले के मुकाबले में और ज़्यादा इख्तियारात देगा और ज़्यादा वसाइल सूबों को देगा। तो जब तक वो मौजूदा आईनी प्रोविजन मौजूद है, गालिबन आर्टिकल 160 कैपिटल ए है वो आर्टिकल, उसमें लिखा हुआ है। तो मौजूदा जो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क है, आईनी डिस्पेंसेशन है हमारी, उसके अंदर ये चीज़ हो नहीं सकती। तो मुझे नहीं पता कि कौन लोग इस तरह की गॉसिप मॉन्गरिंग कर रहे हैं, कौन इस तरह के ख्यालात कर रहा है। इस तरह की कोई तजवीज़ एटलीस्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को या सिंध गवर्नमेंट के साथ शेयर नहीं की है, और ना वो ज़ेर गौर है। जब ये आर्टिकल्स तैयारी के मरहले में था, तब गवर्नर साहब ने कहा था कि इस आर्टिकल्स कोई मौजूदा सूरत में जरूरत नहीं है, अगर उसको मुस्तरद करते वापस करते तो क्या मसला होगा? अच्छा, ऑर्डिनेंस आइन इतनी खूबसूरत चीज़ है कि उसके अंदर हर सवाल का जवाब है। अगर हम आइन को फॉलो करना शुरू कर दें तो मैं समझता हूँ कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। आइन के अंदर लिखा हुआ है कि अगर एक बार वो मुस्तरद करते हैं तो हमारे पास इख्तियार है वापस भेजने का। जब सेकंड टाइम हम भेजेंगे तो वो बाइंडिंग होगा उनके ऊपर। बट मैं अभी भी समझता हूँ गवर्नर साहब हमारे अपने गवर्नर हैं,